नाजरीन, इरफान बाबा मलिक गोल्ड होम्स के एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। गोल्ड होम्स प्रोग्राम रीमैक्स गोल्ड की वसासत से आपकी खिदमत में पेश किया जाता है और ये टोरंटो 360 के चैनल पे नशर होता है। टोरंटो का मकबूल तरीन मोतबर तरीन रियल स्टेट शो है, जिसमें आपको ओपिनियंस दी जाती हैं, जिसमें आपको एक्सपर्ट से मिलाया जाता है, जिसमें अपने बिजनेस से ज्यादा आपकी वेलफेयर की बात की जाती है। आपकी तवज्जो आपको मुस्तकबिल में कौन से चैलेंज दरपेश होंगे, ये उसकी बात करती है। आइए आज बात करते हैं एक बड़े ही मालूमाती टॉपिक पे, जिसका उन्वान है रेंट टू ओन, यानी किराएदार से लेके मालिक मकान तक का सफर। आप किराएदार बनेंगे और आहिस्ता आहिस्ता कुछ अरसे बाद आप मालिक मकान बन जाएंगे। कैसा आइडिया आपको मैंने दे रहा हूँ। रेंट टू ओन की टर्मिनोलॉजी आपने शायद पहली बार ही सुनी होगी और इसके बारे में आपको मालूमात भी पहली बार ही मैं दे रहा हूँ। बहुत सारे रियल स्टेट एजेंट हैं, उन्होंने भी ये टर्मिनोलॉजी पहली बार ही सुनी होगी। अब टाइम आ गया है कि कनाडा गवर्नमेंट भी गौर कर रही है इस बात पे कि रेंट टू ओन प्रोग्राम शुरू किया जाए। इनफैक्ट कुछ बिल्डर्स कॉरपोरेशन बड़े अरसे से ये रेंट टू ओन का प्रोग्राम चला रही हैं, मगर ये एक जरा बड़ा टेक्निकल मसला है, इसलिए मैं आपको बुनियादी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा, लेकिन इसके बारे में मजीद मालूमात लेने के लिए आपको मेरे दफ्तर तशरीफ लाना होगा, मेरी टीम के साथ बैठना होगा और मेरी टीम आपको बताएगी कि रेंट टू ओन के क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हैं, क्या क्या शराइत हैं, किन किन मराहिल से आपको गुजरना पड़ेगा। रेंट टू ओन क्या है? आइए रेंट टू ओन की डेफिनेशन डिक्शनरी के हवाले से देखें कि रेंट टू ओन, also known as rental purchase, is a type of legally documented transaction under which tangible property such as furniture और जो भी कुछ है is leased in exchange for a weekly or monthly payment with the option to purchase at some point during the agreement. यानी during the agreement आप खरीद सकते हैं। Rent to own और एक ट्रेडिशनल लीज, जो आप घर का जो एग्रीमेंट करते हैं, लीज का एग्रीमेंट समझ लें, किराएदारी एग्रीमेंट समझ लो, उसमें क्या फर्क है? ए रेंट टू ओन ट्रांजैक्शन डिफर्स फ्रॉम ए ट्रेडिशनल लीज in that the lease can purchase the lessee can purchase the leased property at any time during the agreement. In a traditional lease, the lessee has no such right. ट्रेडिशनल लीज जो होती है उसमें कोई राइट नहीं होता। मुख्तसरन आपसे बात करूंगा, डिटेल में मैं नहीं जाना चाहता, ये इसमें बड़े पेचीदा कानूनी और टेक्निकल मसले हैं जिनको जब हम आप और हम सामने सामने बैठेंगे और आप हमारी लॉयर्स की टीम के साथ बैठेंगे तो वो आपको एक्सप्लेन करेंगे कि ये क्या डिफरेंस। मैंने तो आपको बस डेफिनेशन दी है, इसकी इंग्रेडिएंट्स हैं। लीज वर्सेस सेल। लीज होती है जब आपको चीज किराए पे लेते हैं और सेल होती है जब आपको चीज खरीदते हैं। अब ये किराए पे लेके उसको कन्वर्ट करना सेल में, ये टेक्नोक्रेट्स का काम है, ये मेरा काम है, ये लॉयर्स का काम है, ये मॉर्गेज वालों का काम है। मैं ये जरूरी बताना आपको बहुत जरूरी है कि ये कौन से लोग हैं जो रेंट टू ओन से फायदा उठा सकते हैं। फर्स्ट टाइम होम बायर्स, अगर आप फर्स्ट टाइम होम बायर हैं, अगर आप प्री नॉन क्वालिफाइड बायर्स हैं, यानी आपको नॉन क्वालिफाइड बायर्स हैं कि आपको क्वालिफाई करने की कोशिश की मगर किसी क्राइटेरिया पे आप पूरा नहीं उतरे, उसकी कई रीजंस हो सकती हैं। बायर्स मार्केट एक बहुत बड़ी रीजन होती है रेंट टू ओन की। आजकल बायर्स मार्केट है,
اور ڈاؤن ریل اسٹیٹ مارکیٹ، جو آج کل ڈاؤن ریل اسٹیٹ مارکیٹ ہے، اور جو انٹرسٹ ریٹ اوپر جا رہی ہے مارکیٹ نیچے گر رہی ہے. کب تک آپ انتظار کریں گے گھر خریدنے کے لیے؟ انٹرسٹ ریٹ اتنے اوپر چلے جائیں کہ آپ افورڈ ہی نہ کر سکیں. آج کل تو گھر خرید کافی پرائس میں فرق پڑا ہے. یہی وقت ہے آپ کے گھر خریدنے کا. آپ کیوں انتظار کر رہے ہیں گھر خریدنے کا؟ بہرحال سیلف امپلائڈ جو لوگ ہیں، جن کو بینک یا دوسرے انسٹیٹیوشن کوالیفائی نہیں کرتے یا مارگیجز نہیں دیتے، اور کوئی سیلز کمیشن پہ لوگ کام کرنے والے ہوتے ہیں جو کسی کھاتے میں نہیں آتے، جن کی کو پرماننٹ انکم نہیں ہوتی، کبھی 10,000 کما لیا، کبھی 5,000 کما لیا. یا پھر آپ اسمال بزنس اون کرتے ہیں. اب اس میں بائرز اور سیلر کو مل کے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کون سی پرائس کا. میں مختصراً پہلے میں آپ کے انگریڈینٹ بتاؤں. کریڈٹ رپورٹ ایک بڑی ضروری چیز ہے. اور کریڈٹ رپورٹ کیا ہوتی ہے؟ کریڈٹ رپورٹ کا بھی سن لیجئے کہ کریڈٹ رپورٹ از ڈیٹیل رپورٹ آف یور کریڈٹ ہسٹری اینڈ از کیپٹ بائی ایٹ لیسٹ ون آف دی کینیڈاز کریڈٹ رپورٹنگ ایجنسیز. یہ آپ کی کریڈٹ ہسٹری ہوتی ہے. کیا آپ کے پاس ڈیٹس کیا ہے، آپ نے کتنا پرسنٹ خرچ کر لیا، آپ کی ریٹنگ کیا ہے، کریڈٹ سکور کیا ہے. اب یہ آپ کی ریٹنگ ہے جو فائنینشیل ہیلتھ کے لیے آپ کو بڑی ضروری ہے. اسی طرح ہر جو چیز 1 سے 9 تک آپ کی ریٹنگ ہوتی ہے. R1 کا مطلب ہے کہ آپ بڑے اچھے پیمنٹس کر رہے ہیں. R9 کا مطلب ہے کہ یہ سارا کام ہی خراب ہو گیا ہے. R0 کا مطلب ہے کہ ٹو نیو ٹو ریٹ. R1 کا مطلب پیز ود ان 30 days آف پیمنٹ ڈیو ڈیٹ اور ناٹ ایون اے سنگل پیمنٹ پاس ڈیو. R9 کا مطلب ہے کہ بیڈ ڈیٹ پلیسڈ فار کلیکشن میں آپ کا کیس چلا گیا، آپ نے کچھ پیمنٹ نہیں کی. Rent to own is also known as lease to own, lease option, lease purchase اور rent to buy. اب اس کے بینیفٹ کیا ہیں اگر آپ بائر ہیں، آپ rent to own لینا چاہتے ہیں؟ یہ تو جب آپ نے سامنے بیٹھیں گے تو بتائیں گے، لیکن میں اس سبجیکٹ پہ بات کرنا چاہ رہا تھا، آپ کے ذہن میں ایک آئیڈیا ڈالنا چاہ رہا تھا. بینیفٹس کیا ہیں، کیا فائدہ ہے آپ کو بائر کو؟ There are several benefits of rent to own, but the biggest benefit is our client is that when the bank has said no with the rent to own program, clients can آپ لوور ڈاؤن پیمنٹ یوز کر سکتے ہیں، بلڈ اکویٹی کر سکتے ہیں تھرو منتھلی آپشن کریڈٹس، بلڈ سویٹ اکویٹی تھرو بلڈنگ امپروومنٹس، اوائڈ ایکسپینسو کلوزنگ کاسٹ، ٹیک ٹائم ٹو ریپیئر اور ری اسٹیبلش کا کریڈٹ اگر آپ کا کریڈٹ خراب ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آتی ہے رینٹ ٹو اون میں. اب ایکچولی کام کس طرح کرتی ہے؟ ہاؤ ڈز رینٹ ٹو اون ورک؟ اس کے لیے مجھے ایک وقفے پہ جانا ہے اور میں واپس آ کے آپ کو یہ ساری چیزیں سمجھاتا ہوں ہاؤ اٹ ورکس.